छोड़ दो, उसकी आंख में नेज़र डाल दो, तुम पे कोई जो है वो जुर्म नहीं है। हुजूर को झांकना बहुत बुरा था। जिस तरीके से ज़ाहिरी हयात में हुजूर के अहकाम थे, आज भी हुजूर के अहकाम वही है, इसलिए अंदर न झांके। और अब तो लोगों का हाल ये है कि लोग कहते हैं वो वीडियो कॉलिंग चालू कर देते हैं और सुनहरी जालियों के सामने खड़े, ले ले तय भी देख ले, सलाम कर ले। अरे क्या है ये, क्या है ये? आप हुजूर की बारगाह के अंदर वीडियो कॉलिंग करके उसको क्या दिखाना चाहते हैं आप? कुछ लोगों को देख रहा हूं कि वो सेल्फी ले, हुजूर की जालियों के सामने खड़े यूं सेल्फी ले रहे हैं, इसलिए आप आए थे। अरे वहां तो सांस रोक कर हजरत बायजीद बुस्तामी, जिनके बारे में हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं कि वलियों में अल्लाह ने, वलियों में हजरत जुनैद को वो मर्तबा अता, हजरत बायजीद को मर्तबा अता किया है कि जो जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरिश्तों ही मर्तबा अता किया, वो मर्तबा अल्लाह ने हजरत बायजीद को वलियों में अता किया है। हजरत बायजीद बुस्तामी जब बारगाह रिसालत में खड़े हुए ना, खड़े हुए तो एक सेकंड खड़े होकर आप हट गए, फिर निकल गए। कहा बायजीद हुजूर से इतना इश्क करता है और एक लम्हे के लिए आप खड़े हुए और फिर हट गए। कुछ देर तो खड़े रहते हुजूर की बारगाह में। हज़रत बायजीद कहते हैं जितनी देर तक अपनी सांस रोक सकता था बस उतनी देर तक मैं खड़ा रहा। हुजूर की बारगाह में सांस लेने को भी मैं बेअदबी समझता हूं, इसलिए मैं वहां सांस नहीं ले सकता। ये अदब था। लोग सेल्फी लेते हैं, वीडियो कॉलिंग करके लोगों को बताते हैं देखो ये जालियां, आप क्या कर रहे हैं? खुदा के लिए अमाल बर्बाद ना करें, ऐसा ना करें। वहाँ रोज़े अनवर को पीट करके खड़े होते हैं और फिर वहाँ फोटो लिए जाते हैं। खुदा के लिए ऐसा ना करें। अल्लाह ताला लोगों को नेक तौफीक दे, लोगों को अच्छी तौफीक दे। गुंबद खजरा की तरफ पुश्त करके, आपने ताजमहल समझा है गुंबद खजरा, लोगों ने ताजमहल समझा है। सोचे तो सही, हम वहाँ पिकनिक के लिए गए, किस लिए गए? इसलिए अपनी जहन्नम अपने सर पर न डालें, अजाब मोल न लें। आप जानते हैं अल्लाह अकबर, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हुजूर अलैहिस्सलाम का मज़ार अक़दस बनने से पहले जब नखलिस्तान से गुजरे तो आपने गर्दन झुका ली और आप तख्त से नीचे उतर गए। किसी ने कहा आप यहाँ तख्त से नीचे क्यों उतरे? कहा यहाँ आखिरी नबी का मज़ार बनने वाला है, अभी मज़ार नहीं बना तो ये अदब है। आप सोचो आज तो हुजूर अलैहिस्सलाम का मज़ार अक़दस बन चुका है, हुजूर यहाँ जलवा फरमाए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर आते थे तो मुंह में पत्थर रख के आते थे ताकि आवाज़ बुलंद हो। ये सब कैफियत होती थी। तो ये हाज़री का, लेकिन ये कि मोबाइल का इस्तेमाल सुनहरी जालियों के सामने नहीं करे। एक और अदब, लोग क्या करते हैं, किताब लेके जाते हैं, वहाँ खड़े होकर के पढ़ने लगते हैं। हुजूर की जालियों के सामने किताब लेकर भी ना पढ़ें, बगैर देखे जितना पढ़ सकते उतना पढ़ें। अब देखकर आपको पढ़ना है ना, देखकर पढ़ना है, तो ऐसी सूरत में आप पीछे जाएं, कहीं भी जाएं हरम में, और वहां जा करके आप पढ़ें। हुजूर की जालियों के सामने जब आप खड़े रहेंगे तो आप किताब का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि आप अदब के साथ जितनी देर तक के अपने अंदाज में दुरूद और सलाम पढ़ सकते हैं। वहाँ अल्फाज नहीं देखे जाते बल्कि वहाँ दिल की कैफियत देखी जाती है। ये हाज़री का तरीका मैंने आपको मुख्तसर बताया। फिर उसके बाद जो है आप हज़रात मस्जिद नबवी शरीफ में ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल पढ़ें, इबादतें करें, नमाजें पढ़ें। मस्जिद नबवी शरीफ में 2 रकत का सवाब एक मकबूल हज के बराबर है। मस्जिद नबवी शरीफ में 2 रकत का सवाब एक मकबूल हज के बराबर है। और जितनी नमाजें पढ़ सकते हैं पढ़ें ताकि आपको उतने हज का सवाब मिले। फिर हो सके तो मस्जिद क़ुबा जाएं। मस्जिद क़ुबा वो मस्जिद है कि आका अलैहिस्सलाम ने सबसे पहली मस्जिद की बुनियाद जो अपने हाथ से रखी वो मस्जिद क़ुबा है। वहाँ 2 रकत नमाज का सवाब उम्रे के बराबर है। फिर उसके बाद अल्लाह तौफीक दे तो जो है वो शोहदाए ओहद की बारगाह में जाएं। आका फरमाते हैं शोहदाए ओहद की बारगाह में क़यामत तक जो लोग आते रहेंगे और सलाम करेंगे तो क़यामत के दिन शोहदाए ओहद उनके ईमान की गवाही देंगे। उनकी बारगाह में हुजूर के चचा हैं हजरत सैयदुल शुहदा अमीर हमजा रदी अल्लाह तबारक व तआला, उनकी बारगाह में आप हाज़री दें। और मुसअब इब्न उमैर हैं और जुमला शुहदाए ओहद है। अल्लाह ने उनके लिए कुरान में नाजिल फरमाया वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, उनके लिए ये आयत आई है। और फिर उनके बाद हर शहीद के लिए उसकी बरकतें आम है, लेकिन ख़ास उनके लिए ये आयत नाजिल हुई है शुहदाए ओहद के लिए। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला तौफीक दे तो मज़ीद ज़ियारतें करें। मस्जिद जुमा है
جہاں پر حضور علیہ السلام نے سب سے پہلی مرتبہ جمعہ کی نماز ادا فرمائی. پھر مسجد قبلتین ہے. مسجد قبلتین مطلب دو قبلوں والی مسجد. حضور علیہ السلام نماز پڑھا رہے تھے. اصل یہ ہوا کہ حضور علیہ السلام ایک قبیلے میں تشریف لے گئے. اس قبیلے میں حضور گئے تو وہاں جانے کے بعد وہ یہودیوں کی بستی تھی. اس یہودیوں کی بستی میں قبیلہ بنو سلیم, وہ یہودیوں کی بستی تھی. نماز کا وقت ہوا, ظہر کی یا عصر کی نماز تھی. نماز کا وقت ہوا, حضور مسجد کی طرف بڑھے تو پیچھے پیچھے ایک صحابی تھے, ان کا چہرہ اترا ہوا تھا. حضور نے کہا تیرا چہرہ کیوں اترا ہے؟ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ, آپ جب تشریف لا رہے تھے آپ کی آمد کی اطلاع یہاں کے یہودیوں کو ملی تو انہوں نے تانا دیا کہ تمہارے نبی تو نیا دین لے کر آئے اور پرانا قبلہ استعمال کرتے ہیں, ہمارا قبلہ. انہوں نے کہا ہمارا قبلہ, یعنی حضور علیہ السلام جب مدینہ طیبہ گئے تو بیت المقدس کی طرف رخ کر کے حضور نماز پڑھتے تھے. اصل میں اس پر بہت تحقیقی باتیں لوگوں نے کی ہے. ایک چھوٹی سی بات عرض کروں, مکے میں تھے جب بھی حضور بیت المقدس کی طرف ہی رک کر نماز پڑھتے تھے. اصل بات یہ ہے, لیکن یہ بات ظاہر نہیں ہوئی. کیوں ظاہر نہیں ہوئی؟ کہ حضور علیہ السلام مکے میں تھے تو اس انداز سے کھڑے رہتے تھے کہ کعبہ اور بیت المقدس دونوں ایک ہی سمتوں میں ہوتا تھا, اس لیے لوگوں کو اس کی اطلاع نہیں ہو سکی. یہ بڑا دقیق سا باریک سا نکتہ ہے جو ہمارے صوفیہ نے آج سے 900 سال پہلے بیان کیا. آج کی نئی بات نہیں. کبھی کبھی لوگوں کو یہ خیال گزرتا ہے کہ یہ امین القادری کچھ یہ نئی نہیں ہے, 900 سال پرانی ہے یہ. لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہے کچھ لوگوں کی نظروں سے گزر جاتی ہے اور کچھ لوگوں کی نظروں سے گزر جاتی ہے. کبھی نظروں سے گزر جاتی ہے, کبھی نظروں سے گزر جاتی ہے. جو گزر جاتی ہے آدمی اس کو سمجھ نہیں پاتا, اور جو نظروں سے گزر جاتی ہے وہ نظروں میں محفوظ ہو جاتی ہے. تو یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے, یہ ہم بہت پڑھے لکھے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہے. جب کرم ہوتا ہے تو پھر وہ آقاؤں کا کرم ہی کرم ہے. تو حضور نماز پڑھتے تھے, بیت المقدس بھی ہوتا تھا اور کعبہ بھی ہوتا تھا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس شان سے نماز پڑھتے تھے. لیکن اصل قبلہ جو تھا وہ بیت المقدس شروع سے, اسی لیے اس کو قبلہ اول کہتے ہیں. اب اس کو ہم قبلہ اول بھی کہتے ہیں اور پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ حضور مکے میں کعبے کی طرف نماز پڑھتے تھے. اگر حضور مکے میں کعبے کی طرف پڑھتے تھے اور مدینے میں بیت المقدس کی طرف پڑھتے تھے تو پھر وہ قبلہ اول کیسے ہو گیا؟ پھر وہ قبلہ اول کیسے ہو گیا؟ قبلہ اول کا مطلب ہوا نا پہلا قبلہ. تو جب مکے میں کعبہ قبلہ تھا تو پھر وہ قبلہ اول کیسے ہوا؟ تعمیر کے اعتبار سے تو ہو نہیں سکتا, کیونکہ پہلے فرشتوں نے حرم تعمیر کیا, کعبہ تعمیر کیا, پھر بیت المقدس تعمیر کیا. اب اگر لے لیں حضرت ابراہیم علیہ السلام, تو ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ سلیمان علیہ السلام سے پہلے ہے. سلیمان علیہ السلام نے تو بعد میں تعمیر کیا. تو پتہ چلا یہ کہ اب میں آپ اس میں الجھے نہیں ہیں, میں صرف آپ کو ایک جو اصل بات عشق کی بتانا چاہتا ہوں, اہمیت, وہ یہ ہے کہ حضور نے مکے میں بھی بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھا. لیکن یہ پردہ اس وقت تو اٹھ گیا جب حضور مدینہ منورہ پہنچے, کیونکہ مدینہ منورہ میں قبلہ جو تھا وہ جنوب کی طرف تھا, یعنی کعبہ جنوب کی طرف تھا اور بیت المقدس شمال کی طرف تھا. اب دونوں مخالف سمت میں تھے. وہاں تو ایک ہی سمت تھی, اب یہاں مخالف تھی. تو حضور نے قبلے کی یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کیا. اب رخ کیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, تو یہودیوں کو جب وہ ان کی عجیب سی کیفیت ہونے لگی, وہ جلنے لگے اور تانا دیا کہ تمہارے نبی تو نیا دین لے کر آئے اور قبلہ وہی ہمارا پرانا استعمال کرتے ہیں. اور انہوں نے کہہ دیا حضور سے, حضور نماز کے لیے جا رہے تھے, توجہ, نماز کے لیے جا رہے ہیں. صحابی نے کہہ دیا, اب کہہ دیا, حضور کے کان میں بات پہنچ گئی. اب کان میں بات پہنچی اور وہی بات دل میں رہ گئی. یہ کیا تانا دیتے ہیں میرے صحابہ کو کہ دین نیا اور پرانا وہی, قبلہ وہی پرانا. تو حضور نے اسی حالت میں بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز شروع کی. اور نماز شروع ہوئی اور شروع نماز میں حضور کو وہی تانا یاد آ گیا. وہی تانا یاد آیا, حضور نے نگاہیں اوپر اٹھا لی. تانا یاد آیا, نظریں
اوپر اٹھ گئی، ایک رکعت ہوئی، پھر نظریں اوپر ہو گئی، دوسری رکعت ہوئی اور نظریں اوپر اٹھتی ہے نیچے ہوتی ہے. کیوں؟ حضور اللہ کے ادب میں نظریں اوپر اٹھاتے ہیں پھر نیچے کرتے ہیں، پھر اوپر اٹھاتے ہیں پھر نیچے. حضور زبان سے کچھ کہہ نہیں رہے، استانا دل میں جو ہے وہ اذیت پہنچا رہا ہے. ابھی 2 ہی رکعت ہوئی ہے کہ اللہ نے جبریل سے کہا جبریل سدرہ کا وقت نہیں ہے، اب وقت تو آیا ہے محبوب کے رخ انور کو تکنے کا، اور جاؤ اور جا کر محبوب سے کہہ دو. صرف تو نے نہیں تکنا حضور کا چہرہ، بلکہ اللہ فرماتا ہے قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. اے میرے پیارے محبوب، ہم بار بار تیرا چہرہ آسمان کی طرف اٹھانے کو دیکھ رہے ہیں. یعنی دنیا کچھ دیکھ رہی ہو، ہم تو تیرا چہرہ دیکھ رہے ہیں، اور وہ بھی بار بار تیرا چہرہ آسمان کی طرف اٹھانا دیکھ رہے ہیں. اور پھر کیا کہا؟ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. پہلے فرمایا قِبْلَةً تَرْضَاهَا، حبیب تیرا دل جدھر چاہے. ابھی اب کعبے کی قید نہیں لگائی، اللہ نے کعبے کی قید نہیں لگائی، بلکہ کیا فرمایا تیرا دل جدھر چاہے تو ادھر مڑ جا، ہم اسی کو قبلہ کر دیں گے. پھر بعد میں مسجد حرام کا ذکر کیا گیا. یعنی محبوب آپ کی جو خوشی ہے فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، جدھر رخ کرو ادھر اللہ کا جلوہ موجود ہے. اللہ کو مشرق و مغرب سے کیا ہے؟ اللہ کو مشرق و مغرب سے کیا ہے؟ اللہ تو یہ چاہتا ہے تو جدھر رخ کرے ہم اسی کو قبلہ کر دیں. اب 2 رکعت ہوئی، 2 رکعت باقی ہے. اللہ نماز تو پوری ہونے دے، تیری نماز ہو رہی ہے، نماز تو پوری ہونے دے. تو گویا کہ مشیت کی طرف سے جواب آئے گا میری نماز بعد میں ہوگی، پہلے میرے محبوب کی مرضی پوری ہوگی. دیکھو یہ حضور ہمارے نبی کی شان ہے. لوگ کہتے ہیں نبی کے چاہنے سے کیا ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں نبی کے چاہنے سے قبلہ بدلتا ہے. نبی کے چاہنے سے قبلہ بدلتا ہے، یہ شان رسالت ہے، حضور کی شان ہے. جاؤ مسجد قبلتین دیکھو اور میرے نبی کی شان کا اندازہ کرو. لیکن اب ہوا کیا؟ اب کیا ہوا؟ حضور علیہ السلام کھڑے تھے جنوب کی طرف، حضور علیہ السلام کھڑے تھے شمال کی طرف، اور کعبہ کدھر تھا؟ جنوب کی طرف. بھائی جو نمازی تھے تو ایسا ہو گیا ہوگا کہ جو لوگ آگے کی صف میں تھے وہ ہو گئے پیچھے، اور جو تھے پیچھے وہ ہو گئے، کیونکہ صف پلٹ گئی. لیکن امام کو تو آگے جانا تھا، امام کو تو حضور علیہ السلام تو چل کر گئے ہوں گے نا، تبھی تو حضور آگے گئے. حالت نماز میں حضور نے قبلہ بدل دیا. بلکہ پھر اور کیا ہوا؟ ادھر نماز ہو گئی پوری، قبلہ بدل گیا. ایک صحابی نکلے جنہوں نے یہاں نماز پڑھی. اچھا وہ بھی کتنے خوش نصیب تھے کہ 2 رکعت بیت المقدس کی طرف اور 2 رکعت کعبے کی طرف. یعنی وہ بھی بڑے شان والے لوگ تھے نا صحابہ. اب ایسی نماز قیامت تک کون پڑھے گا؟ اور جو پڑھے گا ہوگی بھی نہیں نماز، لیکن وہ صحابہ کی نماز تھی. اب یہ نماز ہو گئی، ایک صحابی جا رہے تھے، دیکھا کچھ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، کہا ارے حضور نے قبلہ بدل دیا ہے، حضور نے قبلہ بدل دیا ہے، اب بیت المقدس کی بجائے کعبہ قبلہ ہو گیا ہے. ان صحابہ نے یہ بھی نہیں دیکھا بولنے والا کون ہے، حضور کے حوالے سے بول رہا ہے. انہوں نے بھی حالت نماز میں قبلہ تبدیل کر دیا، حضور نے قبلہ بدلا. تو یہ منظر جہاں ہوا تھا وہ مسجد قبلتین اب بھی مدینہ منورہ موجود ہے. آپ جائیے گا دیکھیے گا، ابھی بھی دروازے کے اوپر مصلی بنا ہوا ہے کہ یہاں اس طرف رخ ہو رہا تھا، مسجد قبلتین ہے. پھر مسجد غمامہ ہے، مسجد غمامہ. مسجد غمامہ کیا ہے؟ جب مدینہ منورہ میں بارش نہیں ہو رہی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، اے اللہ باران رحمت کا نزول فرما. ابھی حضور کے ہاتھ نیچے بھی نہیں آئے تھے کہ حضور کی چہرے اقدس کے صدقے میں بارش کا نزول ہوا. اس کا نام مسجد غمامہ پڑ گیا. جب بارش خوب بارش ہوئی. دیکھو لوگ کہتے ہیں یہ اشعار لکھ کر کے زبردستی ترنم میں پڑھتے ہیں، یہ کہاں سے ثابت ہے؟ اب سنیے، بات یہ ہوئی کہ مسجد میں حضور، ابھی تک اس مسجد کا نام غمامہ نہیں تھا، لیکن ایک صحابی نے اٹھ کے کہا حضور مویشی مر رہے ہیں، کھیتیاں سوکھ گئی ہے، نالے سوکھ گئے، بارش بند ہو گئی، حضور دعا کریں بارش ہو. حضور نے دعا کی اور بارش ہو گئی. جب بارش خوب جل تھل ہوئی نا تو آقا کریم نے مسکرا کے کہا بارش ہو رہی؟ ہاں رسول اللہ بہت ہو رہی ہے. آقا فرماتے ہیں وہ کسی کو وہ شعر یاد ہے، وہ شعر جو حضرت ابو طالب نے میری نعت میں لکھا تھا، کسی کو یاد ہے؟ سب نے کہا نہیں یا رسول اللہ ہمیں نہیں یاد ہے. تو مولا علی کھڑے ہو کے کہتے ہیں یا رسول اللہ مجھے یاد ہے میرے ابا کا وہ شعر.
हुजूर ने कहा आप पढ़ के सुनाओ वो शेर जो अबू तालिब ने मेरी शान में कहा था। फिर हजरत मौलाए कायनात खड़े हुए और हुजूर के चेहरे की तरफ देख करके पढ़ा, वह अब यदो युस्तस्कल गमाम बेवजही सिमालुल यतामा इस्मतुल लिल अरामली। और ये शेर हजरत अबू तालिब ने हुजूर की नात के तौर पे कहा था। क्या था? वो सफीद नूरानी चेहरे वाले, वो गोरे गोरे चेहरे वाले जिनके रुखे अनवर के सदके में बारान रहमत का नुज़ूल होता है, और ये यतीमों का और बेवाओं का सहारा है, पनागाह है, मामन है ये। तो जब ये शेर हजरत अबू तालिब के हजरत मौलाए कायनात ने पढ़ा तो हुजूर का चेहरा ऐसे खिल उठा जैसे गुलिस्तां में गुलाब खिलता है बहारों में, या ऐसे खिल उठा जैसे 14वीं रात का चांद चमकता है। उस मस्जिद का नाम है मस्जिद गमामा, उसकी भी ज़ियारत कीजिएगा। फिर जंग खंदक जो खोदी गई थी वहाँ सड़कें बन गई है, लेकिन वहाँ भी जाएं, ज़ियारत करें। एक गार है, उसको गारे सजदा कहते हैं। उम्मत की याद में हुजूर अलैहिस्सलाम ने वहाँ 3 रातों तक सजदा किया था। आंखों से आंसू बहे थे, नहर जारी हो गई थी। इस तरह से हजरत सलमान फारसी का बाग था, अब वो बाग ख़त्म करके वहाँ पे मार्केट बना दिया गया। आप वहाँ जाएंगे, वो मॉल वगैरह बन गए हैं, तो वहाँ सलमान फारसी का बाग भी आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद बहुत सारी ज़ियारतें हैं और एक अहम ज़ियारत जिसे जन्नतुल बकी कहते हैं। बकी शरीफ में 10,000 कमोबेश सहाबा के मज़ारात मौजूद हैं। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जब मैं अपनी कब्र से उठूंगा तो बकी वालों को सबसे पहले अपने साथ लूँगा, फिर जन्नतुल माला वालों को अपने साथ लूँगा, और फिर हम मैदान महशर जाएंगे। तो बकी वाले क़यामत के दिन हुजूर के साथ जाएंगे। अल्लाह ताला हमें और आपको ही बकी नसीब फरमाए। 10,000 सहाबा के मज़ारात हैं उसमें, और बेशुमार औलिया के मज़ारात हैं उसमें। उसी में हज़रत दाई हलीमा है, उसी में हज़रत अब्बास है, उसी में हज़रत सैयदा फातिमा बिनते असद मौला अली की वालिदा हुजूर की चची है, उसी में हज़रत सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा का मज़ार, इमाम हसन पाक, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकर, इमाम जाफ़र सादिक, इन सब के मज़ारात एक साथ हैं। और लेकिन पहले वहाँ गुंबद बने हुए थे, 1924 से पहले तक गुंबद थे, गुंबद शहीद कर दिए गए, लेकिन अब भी गुंबद के निशानात दीवारें वहाँ नज़र आती हैं, एक साथ मज़ारात हैं। लेकिन मेरा मशवरा ये है, हज़रत उस्मान गनी का मज़ार भी है, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा है, हज़रत उम्मे सलमा है, मैमुना, हज़रत उम्मे सलमा है, हज़रत उम्मे हबीबा है, और हज़रत ज़ैनब है, और हज़रत सौदा है। इस तरीके से हुजूर अलैहिस्सलाम की अज़वाज मतहरात के मज़ारात एक साथ है। हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया, तीनों शहज़ादियों के मज़ारात एक साथ है। हज़रत इमाम मालिक, इमाम नाफ़े, इनका मज़ार एक साथ है। लेकिन अंदर न जाएं, इसलिए कि वहाँ पर बहुत सारे सहाबा के मज़ारात को शहीद करके उसी के ऊपर रोड बना दिया गया है। तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़्यादा अंदर जाने से सहाबा की कब्रों पर आपके पैर पड़े, तो आप हजरात वहीं तक जाएं जहाँ तक के सहाबा के मज़ारात आपको जालियों से नज़र आए, वहीं से फातिहा पढ़ें और सलाम करें और लौट जाएं। और फिर बहुत लोग अंदर तक जाते हैं बिला ज़रूरत अंदर जाने के लिए। हमारे उलमा ने मना किया है कि अल्लाह ना करे कहीं किसी सहाबी के मज़ार पे पैर पड़ गया तो इसका ज़िम्मेदार कौन होगा, इसलिए वहाँ से बाहर से फातिहा पढ़ लें। जाली दिखती है, जालियों से मज़ारात भी नज़र आते हैं, वहाँ से फातिहा पढ़ लें। इस तरीके से और भी बेशुमार ज़ियारतें हैं, वहाँ पर ज़ियारत कराने वाले लोग मौजूद होते हैं। बल्कि वहाँ एक बाग है, आमतौर पे वहाँ कम लोग जाते हैं, लेकिन अगर कोशिश करेंगे तो आपको ज़ियारत कराने वाले ले जाएंगे। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम बनु कैनका एक यहूदियों का जो है वो कबीला था, वहाँ आका तशरीफ़ ले गए तो किसी यहूदी ने हुजूर के साथ बदतमीज़ी की, तो आका इतने जलाल में आ गए कि उस जलाल का असर ऊँटनी पर ज़ाहिर हुआ। वो ऊँटनी जहाँ कदम रखती थी उसके कदम का निशान पड़ जाता था। तो वो ऊँटनी ने जहाँ कदम रखे थे उसके कदम का निशान, 2 कदम के निशान आज भी मौजूद है उस बाग के अंदर। तो आप उसकी भी ज़ियारत करें, हुजूर का बड़ा आज भी वो जिंदा मौजज़ा है। अल्लाह ताला आपके सफ़र को कबूल फरमाए, हाज़री को कबूल फरमाए। जब तक मदीने मुनव्वरा में रहें ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करें, कम से कम कुरान मुक़द्दस एक ख़त्म करने की कोशिश करें। दुरूद शरीफ इतना पढ़े, इतना पढ़े, इतना पढ़े कि दुरूद के रंग में रंग जाएं आप।
اور اپنے لیے پوری امت کے لیے شفاعت مانگے. کم سے کم حضور کی بارگاہ میں مواجہ اقدس پہ 2 مرتبہ حاضری، کم سے کم 2 مرتبہ حاضری ضرور دیں، اور بہتر تو یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں.